जनाब चेयरमैन, दो मौजू इस वक्त सामने आए हैं और उसमें पहला जो मौजू है उसका ताल्लुक सूबा बलूचिस्तान से है और मैं एक बार फिर आपसे इस बात की इस्तदा करूंगा कि एक सेहर हासिल बहस सूबा बलूचिस्तान पे होनी निहायत ज़रूरी है, क्योंकि बलूचिस्तान का जो मसला है वो सिर्फ सिक्योरिटी का मसला नहीं है। बलूचिस्तान का मसला सिर्फ डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स का मसला नहीं है और बलूचिस्तान का मसला सिर्फ पॉलिटिकल नहीं है। बलूचिस्तान का दर हकीकत मसला जनाब चेयरमैन बलूचिस्तान के अवाम के हकूक़ का मसला है। बलूचिस्तान के आईनी हकूक़ जो उनको दिए गए हैं उनको पाए तकमील तक पहुंचाने का मसला है। बलूचिस्तान का मसला मिसिंग पर्सन्स का मसला है जनाब चेयरमैन, और सिर्फ मिसिंग पर्सन्स की फैमिलीज से मिलने से वो मसला हल नहीं होगा। लिहाजा एक सेहर हासिल डिबेट की बलूचिस्तान पे ज़रूरत है जनाब चेयरमैन। और इसी तरह मैं आज आपके तवस्सुत से हुकूमत से, और अब अफसोस की बात है कि मिनिस्टर फॉर फाइनेंस चले गए हैं, लेकिन 4 या 5 या 15 दिन पहले मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस ने एक गैर कानूनी और गैर आईनी इक़दाम उठाया कि जब ईसीसी ने संदक प्रोजेक्ट का लीज जो है वो दोबारा अप्रूव कर दी। जनाब चेयरमैन, आगाज़ हुकूक़ बलूचिस्तान के तहत 2017 में ये बात तय हो चुकी थी कि जैसे ही चाइनीज़ की लीज ख़त्म होगी संदक प्रोजेक्ट जो है वो बलूचिस्तान की हुकूमत को मुंतकिल कर दिया जाएगा। लेकिन उसके बाद की भी जो वफाकी हुकूमतें रहीं जिसमें हमारी हुकूमत भी शामिल थी, 2 दफ़ा संदक की लीज जो है उसको रिन्यू किया गया वफाकी हुकूमत की तरफ से, और ये सरासर आर्टिकल 172(3) की खिलाफ वर्जी है जनाब चेयरमैन। और ये अफसोस की बात है जनाब चेयरमैन कि आज दिन तक वफाकी हुकूमत ने कोई भी ऐसा इक़दाम नहीं बनाया या सिस्टम नहीं बनाया जिससे आर्टिकल 172(3) यानी 50% ओनरशिप सूबे की और 50% ओनरशिप वफाक की, उसको जो है अमली जामा पहनाया जाए। जनाब चेयरमैन, संदक की तो 100% है, संदक की तो 100% है, लेकिन मैं 172(3) की अलग से जी वो मिनिस्टर्स चले गए, हमने डेफर कर दिया। थैंक यू सर। जनाब चेयरमैन, दूसरा मसला जो यहाँ पे उठा वो खारजा पॉलिसी का उठा और वो मुसलसल हुकूमत के तज़ादात फॉरेन पॉलिसी के अंदर उस पे उठाया गया, और बिलखुसूस आज की जो 2 मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स प्राइम मिनिस्टर की और वज़ीर ख़ारजा की छपी हैं। मैं समझता हूँ जनाब चेयरमैन कि फॉरेन पॉलिसी से हुकूमत का कोई ताल्लुक नहीं है। फॉरेन पॉलिसी जो है वो पाकिस्तान की रियासत, ऑर्डर इन द हाउस प्लीज। फैसल साहब, तला साहब जी। फॉरेन पॉलिसी जो है वो पाकिस्तान की रियासत तय करती है और हुकूमत को एक डिक्टेशन के तौर पे वो पॉलिसी दे दी जाती है। और आज के जो बयानात हैं वो गुड कॉप और बैड कॉप के अलावा और कुछ नहीं है। आज का जो प्राइम मिनिस्टर का बयान है वो इलेक्शन पोजीशनिंग के सिवा और कुछ नहीं है। पाकिस्तान की रियासत का जनाब चेयरमैन शुरू दिन से झुकाव जो है वो अमेरिका की तरफ रहा है।
اور ہم نے یہ دیکھا کہ پاکستان کی ریاست نے بڑا بیئر امریکہ کو دیا. ہم نے یہ دیکھا کہ پاکستان کی ریاست نے سیٹوں اور سینٹوں کے اندر شرکت کی. ہم نے یہ دیکھا کہ جب نان الائنڈ نیشنز کا ایک گروپ بنا تو پاکستان نے اس وقت بھی امریکہ کا ساتھ دیا. اور پھر جناب چیئرمین ہم نے یہ بھی دیکھا کہ امریکی سامراج کے کہنے کے اوپر پاکستان کے اندر رجت پسند قوتوں نے پاکستان کے الیکٹڈ پرائم منسٹر کو شہید کیا. جناب چیئرمین ہم نے یہ بھی دیکھا جناب چیئرمین کہ پاکستان کی ریاست نے شمسی ایئر بیس جو ہے وہ دی امریکہ کو تاکہ ڈرونز کا استعمال ہو سکے. اور ہم نے یہ بھی دیکھا جناب چیئرمین کہ جب پاکستان کی پارلیمان نے اس بات کو پتہ کرنا چاہا کہ شمسی کے دینے کے لیے کیا ٹرمز اینڈ کنڈیشنز تھیں، ریکارڈ نہ پریزیڈنسی کے اندر تھا، اس کا ریکارڈ نہ فارن آفس کے اندر تھا، اس کا ریکارڈ نہ منسٹری آف ڈیفنس کے اندر تھا. جو کچھ ہوا وہ آپس میں گپ شپ میں پاکستان کی ریاست کو بیچ دیا گیا جناب چیئرمین. اور ہم آج بھی دیکھ رہے ہیں جناب چیئرمین کہ پاکستان کا اسٹریٹجک انٹرسٹ جو ہے وہ ایشیا کے ساتھ ملا ہوا ہے. پاکستان کا اسٹریٹجک انٹرسٹ جو ہے وہ چین اور روس کے ساتھ ملا ہوا ہے. لیکن ہم آج بھی دیکھ رہے ہیں جناب چیئرمین کہ سافٹ پیڈلنگ جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ کی جا رہی ہے. ہم آج بھی دیکھ رہے ہیں کہ سی پیک کے پروجیکٹس کو بیک برنر پہ رکھا گیا. ہم نے آج بھی دیکھا کہ آپ نے جناب چیئرمین ہاتھ اٹھا کے اور اپنی ساورنٹی کو امریکہ کی جھولی میں دے دیا. اور آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کے ساتھ آپ نے جو معاہدے کیے اور آئی ایم ایف کے ساتھ جو آپ نے ڈاکیومنٹ آف سرنڈر سائن کیا جناب چیئرمین، اس کے نتیجے کے اندر جناب چیئرمین آپ کو یہ اب دیکھنا پڑ رہا ہے کہ آئی ایم ایف آپ کو نہ صرف بجٹ کے اوپر ڈکٹیشن دے رہی ہے، کیونکہ اگر آپ جو رپورٹ ابھی شائع ہوئی ہے سٹافرز کی وہ اٹھا کے دیکھیں گے تو I'm just closing، وہ رپورٹ کو آپ اٹھا کے دیکھیں گے جناب چیئرمین تو اس میں پورے کا پورا بجٹ جو ہے وہ دیا ہوا ہے. اور اسی طرح آئی ایم ایف نے آپ کو یہ بھی بات کہی ہے کہ آپ اپنا مسئلہ، فائنانس منسٹر بات کر رہے تھے فیٹف کی، فیٹف میں آپ چاہے 27 کی 27 کنڈیشنالٹیز کو میٹ کر لیں گے لیکن فیٹف اس وقت تک نہیں ہلے گا جب تک امریکی سامراج اور بین الاقوامی مالیاتی سامراج جو ہے وہ آپ کو گو ہیڈ نہیں دے گا. اور گو ہیڈ جناب چیئرمین ہاتھ جوڑ کے کاسا لے اسٹیٹ بن کے نہیں ملتی. گو ہیڈ اس وقت ملتی ہے جب پاکستان کی قیادت بین الاقوامی مالیاتی سامراج اور امریکی سامراج کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہے that we are a proud nation, we are Pakistanis and we will not surrender our sovereignty at any cost. Thank you, Mr. جناب مشتاق صاحب. سر شکریہ مسٹر چیئرمین. میں داخلہ اور خارجہ پالیسی پہ بات نہیں کرنا چاہتا. واک آؤٹ میں جو انڈیا کے اندر